बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज आपके सामने मीडिया से वाबस्ता दो शख्सियात की कहानी रखते हैं। इनकी कहानी अलग अलग है। एक तो हरमीत सिंह है और दूसरे इफ्तिखार शेख है। हरमीत सिंह के बारे में ये कहानी सामने आई है कि ये कभी पब्लिक चैनल में एंकर थे, अब नहीं होते। बहुत अरसा नहीं हुआ कि ये पब्लिक चैनल में एंकर थे, बल्कि 2-4-10 दिन पहले की बात है। इनकी तरफ से ट्वीट किया जाता है जिसमें ये कहते हैं कि शाजिया मरी के घर से FIA के छापे के दौरान 97 अरब रुपए मिले हैं, बरामद हुए हैं। ये इनकी तरफ से ट्वीट किया गया था। इन्होंने ये खबर नहीं दी थी। इनको कहीं से खबर मिली, इन्होंने ट्वीट कर दी। पब्लिक चैनल के साथ इनका ताल्लुक है, इन्होंने वहाँ पे खबर नहीं दी। वहाँ पे खबर दी जाती तो हो सकता है कि चैनल ये खबर ना चलाते। शाजिया मरी साहिबा शहबाज शरीफ की काबीना में वजीर रही हैं। जब उनकी काबीना ख़त्म हो गई, ये लोग वजीर नहीं रहे, तो इनके गिर्द भी थोड़ा सा घेरा तंग होने लगा। कई जगहों पर छापे मारे जाने लगे। शाजिया मरी के हवाले से भी यही सामने आई बात कि इनके घर पर भी FIA की तरफ से छापा मारा गया है और इनके घर से 97 अरब रुपए बरामद हुए हैं। पहली बात तो ये है कि इतने पैसे इन्होंने घर पर क्यों रखे हुए, पैसे घर पर रखते हैं। लोग सवाल करते हैं कितने पैसे तो फिर कहाँ रखते हैं, बैंक में रखते हैं। तो ये लोग रिकॉर्ड पर लाते ही नहीं, तो ऐसे पैसे घर में रखे जाते हैं, किसी हवेली में रखे जाते हैं या कहीं और जगह पर छुपा दिए जाते हैं। 2 नंबर का पैसा होता है। शाजिया मरी के हवाले से इस बंदे ने ट्वीट किया तो शाजिया मरी ने इस पर रद्द-ए-अमल का इजहार किया। फौरी तौर पर इनको पब्लिक चैनल से निकलवा दिया गया, जॉब ख़त्म करवा दी गई और इसके साथ उन्होंने ये कहा कि या तो मुझसे माफ़ी मांगी जाए क्योंकि जिस तरह से मुझे बदनाम किया गया है, या फिर 10 अरब रुपया देने के लिए तैयार हो जाओ। और ये रिपोर्टर रेस ने तो 10 अरब का सुना ही होगा, कहाँ देखे होंगे। लेकिन यहाँ पे ये बात भी है कि इन्होंने अपनी तरफ से ये झूठी खबर क्यों चला दी। ये झूठी खबर नहीं थी, ये दुरुस्त खबर थी, सच्ची खबर थी कि शाजिया मरी के घर पर छापा मारा गया है। लेकिन शाजिया मरी की तरफ से जब इनके खिलाफ अदालती कार्रवाई का नोटिस दिया गया तो इन्होंने फौरी तौर पर अपनी खबर पर कायम रहते हुए माफ़ी मांग ली। लेकिन शाजिया मरी साहिबा का इश्तिहार शायद कम नहीं हुआ। हरमीत सिंह की नौकरी जाती रही, उसकी जॉब जाती रही। वो बेचारा पाकिस्तान में शायद वाहिद सिख रिपोर्टर था, उसको भी चैनल से निकाल दिया गया। अब किस तरीके से वो अपना गुजारा करता होगा उसकी मैंने रिपोर्ट्स कभी नहीं देखी, लेकिन एक आध उसका वीलॉग जरूर देखा था। उसमें वो बेहतरीन परफॉर्मेंस दिखा रहा था। शाजिया मरी की अनार की भेंट चढ़ा शाजिया मरी साहिबा तो चैनल से निकलवा दिया। और चैनल वालों का रवैया देख लें कि उन्होंने सिर्फ शाजिया मरी की एक कॉल पर अपने रिपोर्टर को, अपने एंकर को जॉब से निकाल कर बेरोजगार कर दिया। क्यों ऐसा क्यों किया गया? उन्होंने चैनल पर तो खबर नहीं दी थी, या तो इनके चैनल पर खबर चलाई जाती और वो झूठी साबित हो जाती, फिर चैनल वाले एक्शन ले सकते थे। उन्होंने ट्वीट किया था जिस पर शाजिया मरी का शदीद रद्द-ए-अमल आया और उसके बाद फिर मामला रफा दफा हो गया। उन्होंने अपना नोटिस वापस ले लिया। 10 अरब रुपए का नोटिस दिया गया तो उन्होंने हरमीत सिंह की तरफ से माफ़ी मांगने पर वापस ले लिया था। कार्रवाई आगे नहीं बढ़ी थी। लेकिन यहाँ पे 2 चीज़ें सामने आती हैं। एक तो चैनल की तरफ से नाजायज़ तौर पर अपने रिपोर्टर को निकाल बाहर किया गया। बहरहाल ये चैनल वालों की अपनी मर्जी है कि वो किसको मुलाजमत पर रखते हैं या किसको निकाल देते हैं। लेकिन शाजिया मरी के हवाले से सफ़ा की जिस तरह की सामने आई है कि उन्होंने माफ़ी इसकी कबूल कर ली, लेकिन जो जॉब से निकलवाया गया था वो उस पर नजरसानी करने के लिए तैयार नहीं है। तो नाज़रीन को हरमीत सिंह का क्या कसूर नजर आता है? जैसा उनको बताया गया उस पर उन्होंने ट्वीट कर दिया। लेकिन हरमीत सिंह की एक बात को तो जरूर मानना पड़ेगा, बंदे ने उन लोगों का नाम डिस्क्लोज नहीं किया, उस सोर्स का बिल्कुल नहीं बताया जिसने ये इनका खबर पहुंचाई थी कि शाजिया मरी के घर पर छापा पड़ा है, 97 अरब रुपया वहाँ से मिला है। शाजिया मरी को ये पैसे कहाँ से मिले थे? अगर ये खबर सच्ची साबित हो जाती है, इसकी तस्दीक भी हो जाती है, खबर तो बहरहाल सच्ची है लेकिन इसकी तस्दीक होना बाकी है। अगर इसकी तस्दीक हो जाती है तो फिर बड़े बड़े सवालात उठेंगे कि एक मामूली सी वजीर शहबाज शरीफ की काबीना में रही, उसने 97 अरब रुपए की
وہ کرپشن کی جو برآمد ہو چکی ہے، ہو سکتا ہے کہ اس سے کہیں زیادہ ان کی طرف سے کمالات بتائے گئے ہوں گے، اس میں سے صرف 97 ارب روپیہ برآمد ہوا ہے، تو شہباز شریف کے باقی بڑے بڑے طاقتور وزراء ان کی طرف سے کیا کچھ نہیں کیا گیا ہوگا۔ بات ہم نے کی تھی، ایک تو ہرمیت سنگھ کی بات کی تھی جس کا برا حال ہو گیا ہے، وہ بیچارہ پتہ نہیں کس طریقے سے آج گزارا کر رہا ہوگا۔ دوسری ہم بات کی تھی احساس میڈیا کے مالک افتخار شیخ کی، ان کا ایک نجی بینک ہے، وہاں پہ چھاپا مارا جاتا ہے، کہا جاتا ہے کہ وہاں پہ لاکرز میں 7 ارب پاکستانی روپیہ پڑا ہوا تھا اور 2 کروڑ مالیت کے ڈالر یا کوئی غیر ملکی کرنسی پڑی ہوئی تھی۔ وہاں پہ ایف آئی اے والے جاتے ہیں، یہ پلازا کی بیسمنٹ میں ان کا بینک تھا، ان کے اپنے پیسے تھے، ایک تو یہ احساس اور جریدوں کے مالک ہیں، دوسرا ان کا پراپرٹی کا کاروبار ہے، تیسرا ان کا بینکنگ کا کاروبار بھی ہے، ان کے اپنے پیسے تھے، انہوں نے اپنے لاکر میں رکھے ہوئے تھے، اپنے نجی بینک میں رکھے ہوئے تھے۔ ایف آئی اے کی طرف سے وہاں پہ چھاپا مارا جاتا ہے، وہاں پہ وہ کٹر لے جاتے ہیں جن کے ذریعے تجوریاں توڑی جانی تھی، وہ وہاں پہ اپنی کاروائیاں کر رہے تھے، وہاں پہ لاکر توڑے جا رہے تھے۔ اسی دوران افتخار شیخ صاحب کو بھی اس کی اطلاع پہنچتی ہے، وہ بھی وہاں پہ چلے جاتے ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ کیا تماشا ہے، ان کو بتایا جاتا ہے کہ آپ کی یہاں پہ رقم پڑی ہوئی ہے، ناجائز رقم ہے۔ وہ وہاں پہ بحث کرتے ہیں کہ کیسے ناجائز رقم ہے، یہ میرا اپنا پیسہ ہے، میں یہاں پہ اپنا پیسہ رکھنا چاہتا ہوں، میں رکھ سکتا ہوں، یہ میرے پاس سرٹیفکیٹ ہے میرے نجی بینک کا، آپ کیسے یہاں پہ چھاپا مار سکتے ہیں؟ لیکن ایف آئی اے والے ان کو جس طریقے سے سکھا کے بھیجا گیا تھا، جو کچھ بتا کے بھیجا گیا تھا، انہوں نے کہا کہ نہیں، ہم نے پیسے نکالنے ہیں اور نکال کر لے جانے ہیں۔ اگر افتخار شیخ صاحب مجرم ہوتے، ان کی طرف سے ناجائز یہ پیسہ ہوتا، تو وہ فوری طور پر چھپ جاتے، کہیں بھی جا کے روپوش ہو جاتے، کہیں بھی غائب ہو جاتے۔ غائب ہونے کی بجائے فوری طور پر وہ وہاں پہ چلے گئے، انہوں نے کہا خبردار یہاں پہ ہو، وہیں پہ رک جاؤ، وہیں پہ وہ لوگ رک گئے جس طریقے سے وہ کٹر لے کے آئے تھے، انہوں نے اپنا کام بند کر دیا۔ کہا جاتا ہے کہ 40 کروڑ روپے 1 لاکھ سے ملا تھا، اور اس کے بعد خبر دینے والوں نے یہ بتایا کہ اس کے بعد بھی پیسے برآمد کیے جا رہے تھے، روپے نکالے جا رہے تھے، کرنسی نکالی جا رہی تھی، اور بہت وقت گزر گیا تھا کہ سارے کے سارے پیسے ابھی نہیں نکالے گئے تھے کہ خبر کا وقت آ گیا تھا، اور اخبار والوں نے یا میڈیا والوں نے وہ خبر دینی تھی۔ ان کی طرف سے کہا گیا کہ جو کٹر شٹر آپ لے کے آئے ہو اس کو باہر نکالو، یہ لو چابیاں، یہ میرے پیسے ہیں۔ اور اس کے بعد باقی جتنی بھی رقم نکالی گئی، انہوں نے جو چابیاں دے دی تھیں اس سے لاکر کھولے گئے، ان سے پیسے برآمد کیے گئے۔ کہا جا رہا ہے کہ 7 ارب پاکستانی روپیہ تھا، اور اس کے علاوہ 2 کروڑ کے غیر ملکی کرنسی کے نوٹ تھے، وہ سارے کے سارے ایف آئی اے نے وہاں سے نکالے اور لے کر چلے گئے۔ یہاں پہ سوال یہ ہے کہ جیسے بھی دولت کمائی ہے، جیسے بھی اس نے پیسہ بنایا ہے، اس نے اپنے بینک میں رکھے ہوئے تھے، تو آپ کو پھر کس نے یہ اختیار دے دیا کہ آپ وہاں پہ جائیں، اس طرح سے دھڑلے سے جائیں، اس طرح سے کٹ لے کے جائیں، اس طرح سے لاکر کو توڑا جائے؟ قانونی طریقہ تو یہی ہے کہ ادارے ان کے پاس جاتے، ان سے بات کرتے، ان کو بتاتے ہم نے یہ کاروائی کرنی ہے، تو ہو سکتا ہے کہ ان کو رات کے اندھیرے میں چھاپا مارنے کی اور کٹ لے جانے کی ضرورت نہ پڑتی، جیسے کہ انہوں نے خود وہاں پہ آ کے کہا اور چابیاں پیش کر دی کہ یہ لیں، لاکر کھولیں، جو پیسے آپ نے نکالنے ہیں نکالیں، لیکن میں یہاں سے پیسے لے جانے نہیں دوں گا۔ لیکن ایک نہتے آدمی کی کون سنتا ہے؟ وہ بہت بڑے اداروں کے مالک ہوں گے، ان کا پراپرٹی کا کاروبار بھی ہے، لیکن جہاں پہ ریاست آ جاتی ہے، حکومت آ جاتی ہے، ادارے آ جاتے ہیں، ایف آئی اے آ جاتی ہے، پولیس آ جاتی ہے، تو پھر بندہ بے بس ہو جاتا ہے۔ اور ایف آئی اے والوں کی طرف سے وہاں پہ پولیس کو بلایا گیا، وہاں سے سارے کے سارے پیسے ٹرانسفر کر دیے گئے۔ اب افتخار شیخ جانے اور عدالتیں جانے، دیکھتے ہیں کہ کب ان کا پیسہ واپس ملتا ہے۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، ہم نے 2 میڈیا سے وابستہ شخصیات کی کہانی آپ کے سامنے رکھ دی۔ اس سے آپ کیا نتیجہ اخذ کرتے ہیں کہ پاکستان میں کس طرح سے قانون بروئے عمل ہے، بروئے کار ہے؟ کیا ان 2 شخصیات کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں؟ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔